सोसाइटी का या मीडिया के फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से इमदाद सुमरो साहब का जो तरीक़ेकार है उसको हम बहुत पसंद करते हैं, तो आप शुक्रगुजार हैं हम। बिलावल साहब, ये फरमाइएगा कि सुप्रीम कोर्ट में पहली बार बरह रास्त जो है वो प्रोसीडिंग को चलाया गया, नशर भी किया गया। आप नहीं समझते एक अहम मसला है इलेक्शन के हवाले से भी इसी तरह से ओपन प्रोसीडिंग होनी चाहिए ताकि पूरी पाकिस्तान और पूरी दुनिया देखे, और इलेक्शन एक अहम मसला है और बर वक्त इलेक्शन हो सके और सारी कोर्ट प्रोसीडिंग भी सामने। मेरा ख्याल में ये अब जो केस चल रहा है प्रैक्टिस और प्रोसीजर एक्ट के हवाले से, ये पार्लियामान की बालादस्ती की, पार्लियामान की सुप्रीमेसी की, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का बेसिक फंडामेंटल जो राइट आपके पास है, मेरे पास है, हर इदारे के पास है, वो इससे ऊपर इसके बारे में है। और इसलिए कि ये इतना अहमियत रखता है और एक किस्म का अदालत का खुद इसमें स्टेक है, तो ये इस जो एक मुनासिब फैसला है, जो एक अच्छा फैसला है कि इस केस को फुल कोर्ट इस केस को सुने और इस केस के बारे में फैसले दें। जहाँ तक दूसरे केसेस हैं उस पर फिर अब चीफ जस्टिस साहब का और उसका कोर्ट की मर्जी होगी कि इलेक्शन के हवाले से ही तो फैसले पे भी वो उनके अब इस केस के नतीजे पे ये फिर सामने आएगा कि जो बेंच बनाने का इख्तियार है अभी तक तो वो सिर्फ चीफ जस्टिस साहब का सवाबदीद है। तो अगर ये केस का फैसला आएगा तो फिर बेंच की तैनाती के बारे में ज़्यादा क्लैरिटी। आपने जो सीईसी की मीटिंग हुई थी उसमें और उसके बाद कस्टमर्स में कुछ अदम एतमाद का इजहार किया था कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, तो इतने दिन जो गुजरे हैं इसमें कुछ ऐसे कुछ CBMs नजर आए हैं जिनकी आप इंक्वायर कर रहे थे। अब मैं प्रेफर करता हूं कि मैं जो हमने उस दिन CEC में जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे के एतराज़ात हैं, उस पर हमने सदर ज़रदारी साहब को ये इख्तियार दिए हैं कि हमारे एतराज़ात को दूर किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि अगर ये इख्तियार दिया गया है तो फिर मुनासिब नहीं है कि मैं फिर आपके सामने हर दिन वो शिकायतें बार बार रख लूँ। तो हम वालिद साहब को इतना स्पेस और इतना मौका दे कि हमारा कंसर्न्स को एड्रेस किया जाए। जहाँ तक लेवल प्लेइंग फील्ड की बात है, मेरे ख्याल पे आप सबको नजर आ रहा है लेवल प्लेइंग फील्ड की जो डिमांड है, लेवल प्लेइंग फील्ड की जो डिमांड है ये किससे है? इलेक्शन कमीशन से है, एस्टैब्लिशमेंट से है या सुप्रीम कोर्ट से है? तो ये तो क्लियर करें। मुस्लिम लीग नवाज से है। बात अवाम की पल्स पे होता है, ये एस्टैब्लिशमेंट की पल्स इस वक्त क्या कह रही है इलेक्शन के बारे में, कब होंगे? मैं एस्टैब्लिशमेंट कानून और आइन के मुताबिक चलेंगे और कानून के तरीके से वो इलेक्शंस में अपना इंशाअल्लाह ताला हिस्सा देंगे। जहाँ तक इलेक्शंस कब होंगे, डेट ऐलान करने का इख्तियार ना एस्टैब्लिशमेंट के पास है, ना मेरे पास है, ना किसी और के पास है, वो तो इलेक्शन कमीशन के पास है। तो डेट के हवाले से और स्केड्यूल के हवाले से वहाँ तो पीपल्स पार्टी का जो पोजीशन है वो वाज़ेह है। वहाँ हमारा सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने यूनानिमसली ये मुतालबा किया है कि हमें इलेक्शन स्केड्यूल जिसमें इलेक्शन डेट भी शामिल होगा वो फौरन दिया जाए। तो उस मुतालबा को तो मैं जरूर पंजाब के अंदर मेरा आप कर लें, कोई मेरा मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को तरक्याती फंड मिल रहे हैं जिनके अंदर पीपल्स पार्टी के बंद हो गए थे। क्या ये लेवल प्लेइंग फील्ड आप मांग रहे हैं? क्या ये पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग की बात नहीं है। जहाँ तक तरक्याती फंड्स के मंसूबे हैं, आपका कानून वाज़ेह है, जो अप्रूव स्कीम्स हैं, चाहे वो आपको नज़र आ रहे हो या आपका सूबाई बजट, वफाकी बजट, यहाँ तक कि आपके डिस्ट्रिक्ट्स के लोकल बॉडीज़ की बजट, अगर उन स्कीम्स को अप्रूव किए हैं तो उनको चलना चाहिए। अगर सिर्फ 90 दिन का रुकावट की बात होती तो फिर शायद कोई मसला नहीं होता, मगर इसलिए कि हमें डेट भी नज़र नहीं आना है कि इलेक्शंस कब है, तो ये सवाल
کافی ایک سیریس سوال ہے. ایسے نہیں ہو ایکسکیوز می ایسے نہیں ہو سکتا ہے کہ صوبہ سندھ میں آپ جو بجٹڈ اسکیمز ہے ان کو اجازت نہیں دیں. آپ وفاق میں آن گوئنگ اسکیمز کو اس طریقے سے جو بجٹ ہے وہاں تو اجازت ہے مگر ایک صوبہ میں اجازت نہ ہو اور دوسرا اس صوبہ میں یہ اجازت ہو کہ آن گوئنگ اسکیمز کیا پاسٹ اسکیمز کیا انٹرم گورنمنٹ کے پاس اختیار ہے کہ وہ نیا اسکیمز لانچ کرے. اور وہ اتنے مزیدار اسکیمز لانچ کیے جا رہے ہیں کہ ججز کے لیے بلا سود قرضہ تاکہ وہ پلاٹ لے سکے. اب میں سمجھتا ہوں یہاں الیکشن کمیشن پہ ایک مورل لیگل اور کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشن ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ ڈیولپمنٹ فنڈز کے حوالے سے سارے صوبوں میں اور وفاق میں اسی طریقے سے چلے. اگر نو نیو اسکیمز تو پھر نو نیو اسکیمز ان پنجاب, نو نیو اسکیمز ان وفاق اینڈ نو نیو اسکیمز ان سندھ. اگر نو آن گوئنگ اسکیمز تو پھر نو آن گوئنگ اسکیمز ان سندھ اینڈ دین نو آن گوئنگ اسکیمز ان پنجاب. قانون تو کہتا ہے کہ آن گوئنگ اسکیمز کا اجازت ہے. میں عوام کے جو یہ مسائل حل نکالنے والی اسکیمز ہیں ان میں کوئی خود رکاوٹ نہیں ڈالنا چاہ رہا ہوں. اس لیے میں نے تو الیکشن کمیشن کے پاس نہیں گیا ہے کہ آپ وفاق کے جو اکنامی کے جو انویسٹمنٹ کے جو سارے منصوبے ہیں اس پہ پابندی لگا دے اس لیے آپ نے سندھ پہ ڈال دیا ہے. میں نے تو الیکشن کمیشن میں نہیں گیا کہ آپ پنجاب کا انٹرم گورنمنٹ کو روکے. میں صرف اپیل کر سکتا ہوں کہ روایت سب کے لیے ایک ہونا چاہیے. آپ کریں ماہرہ ایک سیکنڈ یار ایک منٹ رک جاؤ. I can't answer 4 people at the same time. Sorry. یار صحیح اس کو کرنے دو یار آپ کرو. بلاول صاحب یہ بتائیے گا کہ 2 سال پہلے ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ پیپلز پارٹی اب کے جو الیکشن ہے اس کے حوالے سے پلاننگ کر رہی تھی. بلوچستان میں ان کی گروپس بن رہے تھے, لوگ آپ کی پارٹی میں شامل ہو رہے تھے, جنوبی پنجاب میں لوگ آپ کی طرف آ رہے تھے. ایک دم ایسا کیا ہوا کہ وہاں پر بھی لوگ آپ کی طرف آنا رک گئے, جنوبی پنجاب میں بھی آنا رک گئے, اور اب الیکشن قریب آئے ہیں تو اب کرپشن چارجز اور مختلف قسم کی چیزیں. میں آپ کے سوال کا بہت شکر گزار اس لیے میں چاہ رہا ہوں کہ جو کردار کشی اور پروپیگنڈا مہم چل رہی ہے میڈیا پہ جو ایک جماعت اس میں تو بہت ماہر ہے اس پہ آپ دھیان نہ دیں. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کی شمولیت کی بات ہے, چاہے وہ بلوچستان, ساؤتھ پنجاب یا یہاں پنجاب کی بات ہو, ہر دن کوئی نہ کوئی شامل ہو رہا ہے. نہ کوئی کمی, نہ کوئی رکاوٹیں, نہ کوئی اس میں کوئی مجھے مسئلہ محسوس ہو رہا ہے. ہاں کوئی بندہ جو بلوچستان میں اپنے آپ کو پیپلز پارٹی میں شامل کر دیا, پھر اس نے اپنے آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی سے نکال دیا. نہ ہم ان سے ریکویسٹ کر رہے تھے کہ آئے, لیکن اگر کوئی کہتا ہے کہ ہم کو روک تو نہیں سکتے, اس کو اس طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کا کوئی مسئلہ ہے. اس میں ایسی کوئی ہمارا اعتراض نہیں ہے. جہاں تک نیب کے کیسز کی بات ہے کہ سارے کے سارے 100% تمام پرانے کیسز ہیں, پرانے بنے ہوئے کیسز ہیں جو چلتے آ رہے ہیں, جو اس الیکشن پہ کوئی اثر نہیں کرتا. آپ تو وزیر خارجہ رہے ماشاءاللہ, افضال بھائی وزیر خارجہ کے دوران آپ کو کن مسائل کا سامنا کرنا پڑا اور کن کن ممالک سے ہماری دوستی بہتر ہو گئی ہے؟ بالکل, مجھے یہ اعزاز ہے کہ میں ملک کا سب سے نوجوان وزیر خارجہ رہا, اور میں اپنا جو 16 مہینے میں جتنا مجھ سے ہو سکا, جو میں کر سکتا, میرا تھوڑا اتنا بس کی بات تھا, میں نے محنت کیا. اور پاکستان کے تمام جو الائز ہیں, جو ہسٹورک الائز ہیں, ان سے بھی رابطے بحال کیے. کچھ نئے ممالک سے پہلی دفعہ وزیر خارجہ کا ٹرپ ہوا, اور میں اس محنت پہ فخر کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل ایک خبر آیا تھا جو میرا خیال میں بہت اہم ہے, اور اس کو زیادہ جگہ ہمارا میڈیا میں ملنا چاہیے. ہمارا جو انٹرم فارن آفس ہے اس کو نہ صرف نوٹ کرنا چاہیے, اس پر آپ واضح بیان آنا چاہیے کہ جو کینیڈا کے وزیر اعظم نے اپنا پارلیمان میں الزام لگایا کہ بھارت نے ایک کینیڈین شہری کو, سکھ کینیڈین شہری کو کینیڈا میں قتل کیا ہے, یہ ایک بہت بہت بڑا الزام ہے.
اور میرا خیال میں دنیا کے سامنے اب بھارت جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکا ہے. کب تک انٹرنیشنل کمیونٹی اور خاص طور پہ جو ہمارا ویسٹ کے دوست ہیں وہ بھارت کے اس قسم کے واقعات کو اگنور کرتے رہیں گے؟ It is time for the international community to accept that India has become a rogue Hindutva terrorist state that not only has conducted terrorism in Kashmir, not only have we in Pakistan caught their spies involved in terrorism in our country, but they have now been caught violating the sovereignty of a NATO member state. This is not only a violation of Canadian sovereignty. This is a violation of international law and international norms, and the Pakistan People's Party calls, but Pakistan should call on the international community to stand with the people of Canada and highlight the atrocities of the religio-fascist state that is today's India. Myra, اس وقت مہنگائی جہاں تک جا پہنچی ہے اس میں IMF کی شرائط بھی ایک بڑی وجہ ہے. اگر آپ الیکشن جیت کر آتے ہیں تو کیا عوام کو ریلیف مل پائے گا؟ کیا آپ IMF کو قائل کر پائیں گے؟ مہنگائی کم کریں گے؟ آپ کے بہت صحیح سوال ہے. اس لیے جو مہنگائی ہے وہ پاکستان کے عوام کے سب سے بڑا ایشو ہے. ان کا کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ کون کیا کر رہا ہے, میرا کون سا مارچ چل رہا ہے, قیدی نمبر فلاں فلاں کا آج کل کا کیا ڈرامہ ہے, یا کون کہاں سے آ رہا ہے. ان کا مسئلہ یہ ہے کہ مہنگائی پاکستان میں اس وقت تاریخی سطح پہ پہنچ چکا ہے. پاکستان کا عوام کو نہیں معلوم کہ اگر ان کو اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا ہے تو کہاں سے وہ اسکول فیس کا بندوبست کیا جائے. اگر ان کے بڑوں کا علاج کروانا ہے تو وہ کیسے وہ ہاسپٹل کی فیس ادا کریں گے. ان کو معلوم نہیں ہے کہ اگلا جو بجلی کا بل آئے گا وہ پورا کیسے ہوگا. اور اس پریشانی میں, اس دکھ میں, اس مشکل میں ان کو ایک امید کی ضرورت ہے, ان کو ایک روڈ میپ کی ضرورت ہے. ان کو اتنا تو اندازہ ہونا چاہیے کہ ان کو ایک موقع ملے گا آنے والے الیکشنز میں کہ وہ آزادانہ طریقے سے اپنا نمائندے چنیں, عوامی نمائندے ہو جو منتخب ہو کے اسلام آباد میں بیٹھ کے ان کے بارے میں سوچیں گے. چاہے وہ IMF سے معاہدہ کر رہے ہو, چاہے وہ پاکستان کا بجٹ بن رہا ہو, جو ہمارا سب سے مین پرائیورٹی یہ ہونا چاہیے کہ اس مہنگائی کی صورتحال میں ہم عام آدمی کو کیسے ریلیف دے سکتے. آپ کا سوال یہ تھا کہ کیا پاکستان کے عوام یہ توقع پاکستان پیپلز پارٹی کی رکھیں کہ IMF کی شرائط کے باوجود ہم عوام کو اس مہنگائی سے ریلیف دلوا سکیں. میرا کہنا یہ ہے کہ یہ ہمارا تاریخ ثابت ہو چکا. جب 2007-8 کا حکومت آیا تھا 2013 تک, دنیا میں گلوبل ریسیشن تھا. واشنگٹن سے لے کے UK, یورپ, پورا دنیا میں فائنینشیل مارکیٹس کریش ہو رہے تھے. تاریخی مہنگائی بھی تھا پاکستان میں. ذرائع قلت اس حد تک مطلب آپ اپنا فوڈ انسیکیورٹی کو مینیج نہیں کر سکتے تھے. آپ کو چینی, چاول, گندم کو بھی باہر سے منگوانا پڑ رہا. تو اس ماحول میں جب پاکستان پیپلز پارٹی نے دیکھا مہنگائی تھا تو ہم نے کام پاکستان کے عوام کو لاوارث نہیں چھوڑی. ہم نے انقلابی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کیوں دیا؟ اس لیے کہ جب مہنگائی ہے اب اس ملک کی غریب ترین عورتوں کو لاوارث نہ چھوڑیں, ان تک مالی مدد ہم نے پہنچائے. جب ہم نے تنخواہ میں اضافے کیے, جب ہم نے پینشنز میں اضافے کیے تو کیوں کیے؟ کسی خوشی میں نہیں, صرف اس لیے کہ یہ عوام کا حق تھا, کہ ان بزرگوں کا حق تھا کہ جب مہنگائی ہے تو ان کا پینشنز میں ان کو اتنا کشن ملے کہ وہ مہنگائی کا مقابلہ کر سکیں. ویسے تنخواہ دار طبقہ کے لیے ہم نے خیال رکھا, ویسے ہم نے ذرائع معیشت کا خیال رکھا. اسی ملک کو اسی حکومت میں ہم نے 1 سال کے اندر گندم, چینی اور چاول جو آپ امپورٹ کر رہے تھے 1 سال کے اندر آپ ایکسپورٹ کر رہے تھے. جب کسان خوشحال تھا, ان کے پاس
आप ये वो अपने फसल को, अपने प्रोडक्ट को बेच सकते थे, तो वो महंगाई का मुकाबला कर सकते थे। आज भी आपको इसी किस्म की अवाम दोस्त की हुकूमत की ज़रूरत है, जो पहचानती है कि महंगाई तो है, मगर इस महंगाई को अपने अवाम से हम कैसे वो तहफ़्फ़ुज़ दिला सकते हैं, कैसे वो ताकत दिलवा सकते हैं कि इस मुश्किल वक्त में वो हम सब मिल के इस मुआशरी बहरान का मुकाबला। लास्ट क्वेश्चन वो 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं नवाज शरीफ। एक तो आप उनके इस्तकबाल के लिए जाएंगे, नंबर 2 सजाएं हैं, आप क्या समझ रहे हैं कि उन्हें जो सजाएं थी उनका तो मौक़िफ़ है कि तमाम सजाएं खत्म हो जानी चाहिए और वो बेरोजगार हैं, आप उनके इस स्टांस को किस तरह देखते हैं कि दोनों चीज़ों में? आपको मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का तो बहुत पुराना मुतालबा था कि मियाँ साहब वापस आए, तो अब अगर मियाँ साहब ने अपना वापसी का डेट ऐलान किया है तो ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसको वेलकम करेगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि बिल्कुल मियाँ साहब वापस आए। जहाँ तक केसेस के सवाल हैं, हम भी अपने केसेस को फेस करने के लिए तैयार हैं। आई एम श्योर कि मियाँ साहब अपने केसेस को फेस करने। आखिरी सवाल आपने कल जो है ना साहिबा की फायदीसा की मिसेज की, उनके साथ ओथ की तकरीब में खड़े होने को बड़ा अप्रिशिएट किया है और उनकी कुर्बानियों को रिकॉग्नाइज किया है। क्या नुसरत भट्टो की कुर्बानियां कम हैं? बेनज़ीर भट्टो शहीद की पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां कम है? उन्हें क्यों नहीं रिकॉग्नाइज किया जाता दुनिया में? बिल्कुल रिकॉग्नाइज किया जाता है, कोई कंपटीशन तो नहीं है भाई। सब मादरे जमहूरियत मोहतरम बेगम नुसरत भट्टो को और शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भट्टो को पहचानते हैं, रिकॉग्नाइज करते हैं, और मैं समझता हूँ कि उनकी जिद्दोजहद की वजह से, उनकी स्ट्रगल की वजह से हम वो कल सीन्स देख रहे थे कि एक जज साहब जब वो अपना ओथ ले रहा है तो वुमेन्स एम्पावरमेंट और वुमेन्स की हैसियत हमारा सोसाइटी में अब इतना प्रोग्रेस किया गया है कि वो साथ ओथ ले रहे थे। तो आई थिंक अच्छी की बात। लास्ट क्वेश्चन क्या ये समझ लिया जाए कि ग्रीन सिलेंडर के साथ आने के लिए क्या ये आजाद करेगा जो इक़्तिदार में नहीं है, जिसका मुतल्लिक़ नहीं उसके लेवल पे फील्ड का मुतल्लिक़ क्यों और किस तरह? और इसके साथ एक सवाल ये भी ऐड कर लें प्लीज़ कि तमाम सियासी आप लीग भी पीपल्स पार्टी बड़ी जमातें हैं, आपस में लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए तो लड़ रही हैं, क्या रोड मैप इकट्ठा नहीं कर सकते कि इलेक्शन करवाए जाएँ? बेहतर तो यही होता कि लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से ना सिर्फ पीपल्स पार्टी के साथ मगर तमाम जो PDM के इत्तेहादी थे उनके साथ इंगेज किया जाता, इन इश्यूज़ को एड्रेस किए जाते, ताकि इस सूरत हाल में हम ना पहुँचते कि 16 महीना का साथ गुजारने के बाद हम इस पोजीशन में होते हैं कि इस किस्म की शिकायतें आपके सामने रखते। जहाँ तक नून लीग से एतराज़ है लेवल प्लेइंग फील्ड के बारे में, अगर नून लीग ने मैनेज किया, बंदोबस्त किया कि लेवल प्लेइंग फील्ड ना हो, तो फिर मैं शिकायत उन्हीं के खिलाफ करूँगा। अगर किसी और ने किया होगा तो फिर मैं वो किसी और का नाम ले रहा होता, मगर मैं स्पेसिफिकली जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड के एतराज़ात है वो एक सियासी जमात के हवाले से है। बाखबर रहिए हर जगह हर वक्त बर वक्त। अभी सुनो न्यूज़ का YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और जानिए मुल्की और गैर मुल्की हालातों वाक़यात यकीन के साथ।